बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, 2 दिन पहले भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने अपनी कौम को बताया है कि भारत और चीन के दरमियान मामला तय पा गए हैं और दोनों ममालिक ने मुतनाज़ा इलाक़ों से या अपने मकबूजा इलाक़ों से अपनी अफ़वाज वापस बुला ली हैं। इसका मतलब ये हुआ कि भारत ने उन इलाक़ों को छोड़ दिया है जो उसने चीन के इलाक़ों पे कब्ज़ा किया हुआ था और चीन ने उन इलाक़ों को छोड़ दिया है जो उसने भारत के इलाक़ों पे कब्ज़ा किया हुआ था। लेकिन कल इसके जवाब में राहुल गांधी ने, जो अपोजिशन लीडर हैं और कांग्रेस के रहनुमा हैं, उन्होंने सही हक़ाइक़ कौम के सामने पेश किए हैं। बल्कि यूँ समझें कि पूरी कौम के सामने उन्होंने नरेंद्र मोदी की धोती उतार कर रख दी है। राहुल गांधी ने सवाल उठाया है कि राजनाथ सिंह ने चंद माह कबल ही भारतीय पार्लियामान को ये बताया था कि चीन ने हमारे 37,000 मुरब्बा किलोमीटर के इलाके पर कब्ज़ा कर लिया है। राहुल गांधी ने पूछा कि मैं मोदी से पूछना चाहता हूँ कि वज़ीर दिफ़ा की बजाय वो खुद आकर कौम को क्यों नहीं बताते कि चीन के साथ उनके क्या मामला तय पाए हैं। क्योंकि चीन जो है वो फिंगर 8 से लेकर फिंगर 5 तक काबिज था, जो मुतनाज़ा इलाका है। इसी तरह फिंगर 4 से लेकर फिंगर 1 जो है वो भारत के कब्ज़े में थी। लेकिन आज की सूरत हाल ये है कि चीन बढ़ते बढ़ते अब फिंगर 4 और फिंगर 3 पर भी काबिज हो चुका है। इसका मतलब ये हुआ कि चीन ने फिंगर 4 और 3 पे जो कब्ज़ा किया था, अब तक की इतलात के मुताबिक वो उसने कब्ज़ा नहीं छोड़ा। इसी तरह और भी बहुत सारे इलाकों में, जिसमें अरुणाचल प्रदेश है, गलवान वादी है, जिन जिन जगहों पर चीन ने कब्ज़ा किया था उसने अभी तक नहीं छोड़ा। हाल बता भारतीय फौज जिस जगह पर पेशरफ्त करके चीन के इलाकों में घुस गई थी, वो इलाके छोड़कर वापस आ चुकी है। इस जगह पर राहुल गांधी ने सवाल उठाया कि नरेंद्र मोदी की टांगें कांप गई हैं और वो चीन का मुकाबला नहीं कर सका। हालांकि भारतीय फौज, भारतीय नेवी और भारतीय एयरफोर्स जंग करने के लिए और चीन के साथ लड़ाई करने के लिए बिल्कुल तैयार थी। लेकिन मोदी ने हमारी पूरी कौम और हमारी सेना यानी अफवाज की बेइज्जती करवाई है। यही वजह है कि पूरे आलमी मीडिया में भारतीय अफवाज को कागजी शेर कहा जा रहा है, जिस पर पूरी भारतीय कौम की जो है वो सर शर्म से झुक गए हैं। इसलिए कहा जा रहा है कि राहुल गांधी ने दरअसल भारतीय अफवाज के दिलो दिमाग में बगावत के बीज बोए हैं नरेंद्र मोदी और बीजेपी के खिलाफ। इस पर पूरे मुल्क में भारतीय मीडिया में राहुल गांधी पर तनकीद की जा रही है। लेकिन राहुल गांधी ने जो मैसेज देना था वो न सिर्फ पूरी भारतीय कौम को पहुंच चुका है, बल्कि आलमी बिरादरी तक भी ये आवाज़, इस आवाज़ की बाज़गश्त जो है वो सुनाई दे रही है। यही वजह है कि बीजेपी, आरएसएस और नरेंद्र मोदी वो शर्मिंदगी के बुत बने हुए हैं। दरअसल नाज़रीन कराम, भारतीय अफवाज पहले ही शदीद दबाव का शिकार है, जिसकी वजूहात हम एक एक करके मोटी मोटी वजूहात गिन सकते हैं। वो ये हैं कि भारतीय अफवाज के पास असलहा और जदीद टेक्नोलॉजी की शदीद कमी है और तारीख़ में 1962 के बाद पहली मर्तबा भारतीय फ़ौज को पाकिस्तान और चीन 2 महाज़ों पर शदीद मुश्किलात का और जंग का जो एक सूरत हाल है उसका सामना है। इसी तरह बीजेपी और आरएसएस ने जनरल बिपिन रावत की खुशनुदी हासिल करने के लिए एक नया ओहदा घड़ा, जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का ओहदा है, और उस पर साबिक आर्मी चीफ जनरल बिपिन रावत को तैनात कर दिया। अब क्या पोजीशन है कि भारत की फ़ौज के आर्मी चीफ जनरल नरवाने हैं और जो सीडीएस हैं वो जनरल बिपिन रावत हैं। क्योंकि बिपिन रावत जो है उन्होंने ही पुलवामा का एक ड्रामा किया था। वो बीजेपी और आरएसएस के नज़रिए से बहुत मुतासिर हैं और मोदी के वो इंतहाई करीब हैं।
یہی وجہ ہے کہ اب فوج کے اوپر حکم جو ہے وہ آرمی چیف کے بجائے وہ CDS کا چلتا ہے۔ اس لیے اب فوج کی قیادت کے درمیان نظر اور سوچ اور قیادت کا بڑا شدید اختلاف پایا جاتا ہے، اور یہ اثرات پوری فوج کے اوپر باحث ادارہ جو ہے وہ مرتب ہو رہے ہیں۔ کمانڈ کے درمیان جب اختلافات ہوتے ہیں تو پورا ادارہ اس سے متاثر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بھارتی فوج کے اندر جو مذہبی تقسیم ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، چاہے وہ مسلمان ہوں، چاہے وہ سکھ ہوں، چاہے وہ چھوٹی ذات کے ہندو ہوں۔ یہ اب بھارتی فوج کے ساتھ جس طرح ایک چین آف کمانڈ ہوتی ہے اس طرح کی صورتحال نہیں ہے، بلکہ ان کے درمیان فاصلے پیدا ہو چکے ہیں۔ اطلاعات یہ ہیں کہ برہمن جو فوجی ہیں وہ اپنے جو نچلی ذات کے ہندو ہیں ان کے ساتھ پانی پینا، ان کے ساتھ کھانا کھانا بھی پسند نہیں کرتے، اور سکھوں کی جو تحریک چل رہی ہے کسانوں کی، اس کی وجہ سے 20-25% تک نمائندگی رکھنے والے بھارتی فوج میں سکھ فوج جو ہیں وہ کافی بد دل ہو چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بھارتی فوج کو اس کی وجہ سے بھی کافی فکر مندی جو ہے وہ لاحق ہے۔ ایک سروے حال ہی میں شائع ہوا تھا جس میں بتایا گیا تھا کہ بھارتی فوج میں شدید ڈپریشن پائی جاتی ہے۔ جب جنرل نروانے سے پوچھا گیا تو نہ صرف انہوں نے اس بات کی تصدیق کی بلکہ یہ بھی کہا کہ بالکل ٹھیک ہے، نہ صرف بھارتی فوج میں بلکہ میں بھی انتہائی ڈپریس ہوں، دباؤ کا شکار ہوں، مایوسی کا شکار ہوں، اور اطلاعات کے مطابق بھارتی فوج میں نہ صرف خودکشی کے رجحانات بڑھ رہے ہیں بلکہ عام بھارتی شہری اب بھارتی فوج میں ریکروٹمنٹ کرنا یا نوکری کرنا یا بھارتی فوج میں کچھ جوائن کرنا، اس سے بھی اب بدل ہو گئے ہیں۔ اب وہ بھارتی فوج میں شمولیت کے لیے یا نوکری کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں۔ دراصل نریندر مودی نے نیشنلزم کے نام پر پاکستان کے خلاف اپنے معاشرے میں اتنی نفرت بھر دی ہے، اور مسلمانوں کے خلاف اور اقلیتوں کے خلاف، کہ اب پورا بھارتی جو معاشرہ ہے وہ شدت پسندی اور دہشت گردی اور ڈنڈے اور مار کٹائی کا ایک شاہکار بن گیا ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر RSS اور BJP کے لوگ اٹھ کر باقی معاشرے کو یرغمال بنا لیتے ہیں۔ وہاں کی سول سوسائٹی خوفزدہ ہے، پورا میڈیا یرغمال بن چکا ہے۔ بالی ووڈ کے جو اداکار ہیں وہ نریندر مودی کی آواز پر ہر وہ کچھ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں جو وہ قوم کے حق میں ہو یا نہ ہو۔ یہی وجہ ہے کہ اب بھارت کا جو تشخص ہے وہ انتہا پسندی اور دہشت گردی کی شکل میں ساری دنیا کے سامنے آ رہا ہے۔ اب اس سے بھی ایک قدم اور آگے بڑھ کر نریندر مودی نے وہ تمام اثاثے جو بھارتی ریاست کے ہیں، بھارتی قوم کے ہیں، اور 70 سال تک اس قوم نے جو بنائے ہیں، بھلے وہ ایئرپورٹس ہوں، بھلے وہ ریلوے اسٹیشنز ہوں، یا بہت بڑے بڑے کارخانے ہوں، اب نریندر مودی نے اپنے دوستوں کو نوازنے کے لیے ان کی پرائیویٹائزیشن شروع کر دی ہے۔ اب وہ امبانی اور اڈانی کو دیے جا رہے ہیں۔ اس کی وجہ سے بھارتی معاشرے میں شدید خوف، مایوسی اور تکلیف پائی جاتی ہے۔ لیکن کیونکہ پہلے بھارتی قوم نے اس چیز کا احساس نہیں کیا، اب وہ خوف کی ایک حصار کے اندر بند ہے۔ لیکن وقت ثابت کر رہا ہے کہ نریندر مودی نہ صرف خود ڈوب رہا ہے بلکہ پورے بھارت کو بھی اپنی اس انتہا پسندی کے طوفان میں ڈوبنے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ وہ وقت بہت قریب ہے جب پورا بھارت تقسیم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے YouTube چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔